हालेलुया। आइए एक लम्हे के लिए हम सारे अपनी आंखों को बंद करते हैं और एक मुख्तसर सी दुआ करेंगे। सारी जमात अपनी आंखों को बंद करें और आइए मिलकर दुआ करते हैं। खुदावंद हमारे प्यारे मेहरबान आसमानी बाप, हम नहायत शुक्रगुजार हैं तेरे बड़े रहम और तेरे फजल के लिए जो हमारे बयान से बाहर है। खुदावंद आज शाम इस खूबसूरत महफिल के लिए जो तेरे काम और तेरे नाम के लिए सजाई गई है, हम इसके लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। अपने बुज़ुर्ग रेवरेंड रॉबिन राज साहब के लिए, मुबशर इंजील खुरम साहब के लिए और खुदावंद सारी दोस्तों के लिए जो दूर और नज़दीक से आज शाम यहाँ पर तेरे काम के बोझ और फ़िक्र को अपने दिल में रखे हुए यहाँ आ मौजूद हैं। इन तमाम के लिए तेरे हजूर से सलामती की दुआ करता हूँ। हम जितना वक्त तेरे कलाम पर ध्यान और खुदावंद गौर करने पर लगाते हैं तो हमारी बड़ी मदद फरमाना। खुदावंद आसमानी आज शाम की गई बातों के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं और अब जब तू कलाम करे तो ये कलाम हमारी रूहानी आसूदगी, ताजगी और रोइदगी का सबब ठहरे। सारी बातों का जलाल समेट कर प्यारे यसु हम तेरे चरणों में रखते हैं, यसु मसीह के नाम में। सब कहिएगा आमीन। मैं अव्वल तरीन आप तमाम दोस्तों का, बहनों का, भाइयों का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर आज शाम एनकाउंटर जीसस फेस्टिवल की इस कोऑर्डिनेशन मीटिंग के अंदर मौजूद हैं। ये यकीन जानता हूँ और मुझे पता है ये बात कि हम सारे ही अपनी अपनी जगह पर बहुत मसरूफ़ हैं, फैमिलीज़ के अंदर, चर्चेस के अंदर, मिनिस्ट्रीज़ के कामों में, लेकिन तो भी इस फ़िक्र और बोझ के साथ यहाँ पर आना कि हमने खुदा के काम के अंदर अपना हिस्सा डालना है, इसके लिए मैं आप तमाम को खराज तहसीन पेश करता हूँ। और बहुत सारे दोस्त जिनके चेहरों से मैं बहुत बाखूबी वाकिफ़ हूँ, ये हमेशा ही खुदावंद के काम में हमारे साथ खड़े रहे हैं। वो काम चाहे पादरी आशर मंशा साहब की ज़ेर सरपरस्ती हो, रेवरेंड रॉबिन राज साहब की ज़ेर सरपरस्ती हो, रेवरेंड मौज़म साहब, पास्टर वसीम साहब या किसी भी दोस्त की सरपरस्ती के अंदर शहर भर में, सूबे भर में या मुल्क भर में काम हो, आप हमेशा हमारे साथ खड़े रहे हैं, जिसके लिए हम बेहद शुक्रगुजार हैं। सो अव्वल तरीन इसके कि हम खुदा के कलाम की तरफ चलें। आइए अपने लिए ज़ोरदार तालियां बजाइएगा, एक दूसरे के लिए बजाइएगा और एक दूसरे को अप्रिशिएट कीजिएगा। मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से पहला करंथियों या करंथियों के कलीसिया के नाम मुकद्दस पालूस रसूल का पहला आम खत और उसका नामा बाब और उसकी 15वीं और 16वीं 2 आयात मुबारक, 15वीं, 16वीं और 17वीं 3 आयात मुबारक मैं हम तमाम के लिए आज शाम पढ़ने लगा हूँ। करंथियों की कलीसिया के नाम मुकद्दस पालूस रसूल का आम खत और उसका नामा बाब अहद जदीद या नए अहदनामा में से 15वीं ता 17वीं आयात हम तमाम की रहनुमाई के लिए मैं पढ़ने लगा हूँ। लिखा है, लेकिन मैंने इनमें से किसी बात पर अमल नहीं किया और ना इस गर्ज से ये लिखा कि मेरे वास्ते ऐसा किया जाए, क्योंकि मेरा मरना ही इससे बेहतर है कि कोई मेरा फखर खो दे। अगर खुशखबरी सुनाऊं तो मेरा कुछ फखर नहीं, क्योंकि ये तो मेरे लिए ज़रूरी बात है, बल्कि मुझ पर अफसोस अगर खुशखबरी ना सुनाऊं, क्योंकि अगर अपनी मर्जी से ये करता हूं तो मेरे लिए अजर है, और अगर अपनी मर्जी से नहीं करता तो मुख्तारी मेरे सुपुर्द हुई है। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना आज शाम हम तमाम की बरकत का सबब ठहरे। मिलकर कहेंगे आमीन। पहली बात मैं आप तमाम के सामने ये रख दूं, मेरे भाई पास्टर माइकल साहब ने जड़ावाला का जिक्र किया और चंद एक हफ्तों से ये बात मेरे अंदर एक लावे की मानंद फूट रही है। ये दुनिया की तारीख का ऐसा कलील, संजीदा और संगीन वक्त है कि जिसे शायद लफ्जों के अंदर ढालना बड़ा मुश्किल है, और बिलखसूस आपके लिए और मेरे लिए
جو ملک پاکستان میں سانس لینے والے ایماندار ہیں، اس سرزمین پر رہتے ہیں، ہمارے لیے یہ دنیا کے دوسرے ممالک سے زیادہ قلیل اور اہم وقت ہے۔ میں چائنا کے اندر بیداری پر دھیان دے رہا تھا، میں نائجیریا کے اندر بیداری پر دھیان دے رہا تھا، اور پھر اپنے پیارے ملک پاکستان کے اندر موجودہ صورتحال پر بھی دھیان دے رہا تھا۔ اور جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں ایک یا دوسری طرز سے خداوند یسوع مسیح کے بدن کے اندر خدمت گزار ہیں، اور یہ جو بات میں کرنے لگا ہوں یہ جتنی اہم میرے یہاں سامنے بیٹھے ہوئے خدام کے نزدیک اہم اور قیمتی ہے، اتنی ہی ضروری اہم اور قیمتی آپ کے لیے بھی ہے، کیونکہ اگرچہ خدا نے آپ کو اس ملک میں رکھا ہے، آپ یہاں پر کلیسیاؤں پر پاسبان ہیں، اگر خدا یہاں پر آپ سے خدمت لے رہا ہے تو یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، خدا نے کوئی غلطی نہیں کی، خدا نے ایک بڑے منصوبے، ایک بڑے ارادے سے آپ کو ملک پاکستان میں جنما اور پھر اپنے بلاوے سے آپ کو بلایا، آپ کے سپرد وفادار جانتے ہوئے خدمت کی۔ خدا نے بشیر کو، بوٹے کو، سلیمان کو، دانش کو، معظم کو، کسی اور کو دیکھا، اسے کہا he is going to be faithful، یہ وفادار ہوگا اور یہ میری خدمت پورے دل سے کرے گا۔ خدا نے جب آپ کو بلایا نا، یہاں سامنے سے لے کے پیچھے تک جتنے میرے بھائی بہن بیٹھے ہیں، خدا نے غلطی نہیں کی، خدا نے آپ کو جب دیکھا، خدا نے کہا he is going to be faithful، یہ وفادار ہوگا میرے کام کے ساتھ، میں اسے لوں گا اور میں اسے کراچی میں، پاکستان میں استعمال کروں گا، اور میں اسے زور بخشوں گا، قوت دوں گا۔ جب اس کے زندگی میں طوفان آئیں گے یہ مجھ پر نگاہیں لگائے رکھے گا۔ خدا نے جب ساؤل کو بلایا جو مسیحوں کو مارنے اور ستانے والا تھا، انسانی عقل سے دیکھا جائے تو یہ ایک غلط فیصلہ تھا، ستانے والے کو خدمت کے لیے بلانا، لیکن خدا نے غلطی نہیں کی، خدا نے اسے اپنے لیے بلایا اور پھر خدمت دی، استعمال کیا، ایسا زبردست کہ آج بائبل مقدس کے نئے عہد کے اندر 14 خطوط مقدس پالوس رسول کے تحریری ہم پڑھتے اور سیکھتے ہیں، ایسا کہ دنیا کو ہلا دیا، ایسا کہ خدا کا جلال ظاہر کیا، لوگوں نے اپنی آنکھوں سے خدا کے کرشمات کے مظاہرے اس ساؤل جو فارمر ساؤل تھا، جو پہلے ساؤل تھا، اس کی زندگی کے اندر دیکھے۔ خدا نے غلطی نہیں کی۔ اور آج جب میں یہ حوالہ پڑھ رہا تھا گاڑی میں آتے ہوئے، بار بار خدا میرے دل کے اندر اس بات کو ڈالتا تھا کہ خدا نے ہمیں اس ملک میں، اس وقت میں، یارے میں آپ کو سچ بتاتا ہوں، یہ وہ وقت ہے جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے آنسو بہائے ہیں، آنسوؤں کے بیج اس زمین پر بوئے ہیں، وہ روئے، وہ راتوں کو جاگتے، اوندے منہ پڑے رہتے، اور وہ دیکھنا چاہتے تھے کہ 2023 کے اندر کلیسیائے کراچی کی شکل کیا ہوگی۔ ان میں سے کئیوں کی بہت ساری امیدیں ہوں گی آج کے وقت کے ساتھ، کئیوں کے دل میں نہ جانے کیا کیا رویائیں اور خواب ہوں گی۔ آپ کتنے مبارک ہیں کہ آپ اس وقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کے حالاتوں کو بدلتے ہوئے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ جڑا والا کی اندر جو ہوا یہ حادثہ تو ہے لیکن یہ غلطی نہیں ہے۔ جب چائنا کے اندر اظہار ثانی آئی، ایماندار قائدین، لیڈرز چرچ کے اندر خدمت گزار کھڑے ہو گئے، انہوں نے فیصلہ کیا، اجتماعی فیصلہ، کہ ہم ایک دعائیہ مہم اپنے شہر میں شروع کریں گے، اپنے ملک میں شروع کریں گے۔ آج چائنا کی کلیسیا دنیا کی تیز ترین بڑھنے والی کلیسیاؤں میں سے ایک ہے، ہاللویا۔
اور وہ اس کی جڑوں کے اندر سبب کیا تھا؟ آپ جیسے قائدین نے اظہار ثانیوں کو بہانہ نہیں بنایا. آپ جیسے قائدین نے اظہار ثانیوں کو، مشکلات کو بھاگنے کا بہانہ نہیں بنایا، بلکہ وہ کھڑے ہو گئے، پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئے، پہلے سے زیادہ ان کے حوصلے بلند ہو گئے. میں آپ کو ایک بات سچ بتاتا ہوں، میرے بھائی مائیکل نے ہی بتایا کہ ہم سارے بھائی وہاں تھے، ہم نے چارپائیاں بانٹی، کھانا بانٹا، جو ریلیف ہماری حیثیت اور اوقات میں تھی، بلکہ اس سے بڑھ کے we did it. لیکن یہ کافی نہیں ہے. خدا کی قدرت، انجیل کی بشارت، ایمانداروں کے آنسوؤں اور دعاؤں کا رد بدل روٹی کپڑا مکان نہیں ہو سکتے. روٹی کپڑا مکان ایک ضرورت ہے. آج کلیسیاؤں کے اندر بڑی غلط فہمی ہے، اور شیطان چاہتا ہے کہ ایماندار اسی غلط فہمی کے اندر زندگی گزارے. میں اپنے فیس بک پر دیکھ رہا تھا کہ کوئی شخص کروسیڈز اور کنونشنز کی مخالفت کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا یہ وقت نہیں ہے یہ سب کرنے کا. میں نے کہا کتنا بڑا، کتنا موٹا، کتنا چوڑا پردہ ابلیس نے اس شخص کی آنکھ پر ڈال دیا ہے، جو روحانی چیزوں کو پیچھے کر کے روٹی کپڑے اور مکان کو ویلیو کر رہا ہے. روحانی چیزوں کا مسیح کے بدن کے اندر کوئی رد و بدل نہیں، دعاؤں کا کوئی رد و بدل نہیں، اجتماعی عبادات کا کوئی رد و بدل نہیں. یہ ضروری ہے، اہم ہے. اسی لیے آج میں یہاں پر کھڑا ہوا دلیری سے اس بات کی بشارت دے رہا ہوں کہ آؤ خدا کے کام میں زور مارے، کوئی پیچھے رہا ہوا نہ ہو. مقدس پالوس رسول کے دل کی یہ ہے، یہ خالی کلام کا ایک اقتباس، ایک حوالہ، ایک سکرپچر نہیں ہے. میرے نزدیک یہ مقدس پالوس رسول کے دل کی ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے، سنیے گا دھیان سے. کہتا ہے اگر میں خوشخبری نہ سناؤں تو مجھ پر کیا افسوس، مجھ پر ماتم کرو، میری جان کو رو اگر میں انجیل کی منادی میں اپنا کردار ادا نہ کروں. اور اگر کرتا ہوں تو اس پر کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ میرے لیے یہ کرنا ضرور ہے، میرے لیے یہ کرنا ضرور ہے. کوٹوں کچہریوں کے چکر لگانا اٹس آل گڈ، اچھی بات ہے. جڑا والا جانا، ایمانداروں کے ساتھ کھڑا ہونا، میں بھی کھڑا ہوں، اچھی بات ہے. دوسروں کے روٹی کپڑے مکان کی فکر کرنا اچھی بات ہے. لیکن یہ اس انجیل مقدس کی بشارت، ایمانداروں کے آنسوؤں کے جواب جو آج میں اور آپ ہیں، یہ ہمارے روٹی کپڑے مکان سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ زیادہ اہم ہے. ہماری کنٹریبیوشن اس کے اندر کتنی ہونی چاہیے، کتنی ہونی چاہیے. دو کہانیاں کلام کے اندر سے، انجیل کے اندر سے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور ایمان رکھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے دلیری اور حوصلہ افزائی کا سبب ٹھہریں گی. پہلی کہانی آپ کو یاد ہوگی، یوحنا کی انجیل کے اندر لکھا ہے کہ ایک مفلوج بیت حزہ کے کنارے بیٹھا ہوتا تھا اور منتظر تھا کہ کوئی اسے اٹھائے، اور جب پانی ہلایا جائے، جب فرشتے آئے پانی ہلایا جائے تو کوئی اس کی مدد کرے کہ اسے پانی میں اتارے تاکہ اس کی معذوری جاتی رہے. لیکن وہاں پر بائبل کہتی ہے کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا. Everybody was running for themselves. اپنی بینیفٹ، اپنی ضروریات، اپنی چیزیں، اپنی شفا، میں میری دوڑ، یہی باتیں وہاں پر لوگوں کے اندر بیت حزہ کے کنارے تھی. سارے جب پانی ہلایا جاتا پہلے کودتے تاکہ وہ خدا سے شفا پالے، تاکہ وہ خدا سے برکت پالے. اور یہ مفلوج سالوں سے منتظر ہے، کوئی خدا ترس آئے، کوئی تو آئے. آج بھی کئی سارے لوگ
चर्च जाने वाले लोग मुंतजर हैं एक एनकाउंटर के, एक रूबरू खुदावंद यीशु मसीह के सामने आने के, एक दफा उसका दीदार नसीब हो। कई अपने गुनाह में गिरे हुए हैं, कोई अपनी बीमारियों में गिरे हुए हैं, कोई ना जाने क्या क्या गलासतों में पड़े हुए हैं, मुंतजर हैं। अगर उनका बदन मुंतजर नहीं तो उनका दिल मुंतजर है, अगर दिल मुंतजर नहीं तो उनकी रूहें मुंतजर हैं शिफा की, मौजज़े की, यीशु के साथ एनकाउंटर की। लेकिन अफसोस उन पर जो कुछ कर सकते हैं उसके लिए लेकिन कुछ नहीं करते। लोगों को बसों में लाने वाले, मैं कहता हूं बड़े प्यारे लोग हैं, खुदा उन्हें बरकत दे, बसें भर भर के लाते हैं। कई दफा हमारे सामने ये आम सी बात होती है, लोगों ने बस च बाणा लै जाना। नहीं सुने, आप मुबारक हैं उस मफलूज के बारे में सोचे जो सालों से वहां हज़दा के किनारे पे पड़ा हुआ है और मुंतज़िर है आप जैसे किसी एक ईमानदार की कि वो आए और वो मुझे उठाकर पानी में डाल दे, आए और मुझे यीशु के पास ले जाए, आए और मेरी कफालत कर दे, मेरी मदद कर दे। मैं आपको ये बात सच बताऊं, आप पादरी हैं, आप बिशप हैं, आप मुबशर हैं, आप उस्ताद हैं, आप रसूल हैं, या खुदावंद ने आपको नबूवत के फजल से नवाजा है, आप कोई भी हैं, इन सारी खिदमात के बाद आप एक मददगार भी हैं। क्या हैं आप? मददगार भी हैं। खुदावंद ने आपको अपने बदन के अंदर लोगों के लिए मददगार बनाया है। इस बात को कोई यहां बैठा हुआ ना भूले। आपकी खिदमात के दो रुख हैं। कितने रुख हैं? दो ही रुख हैं, तीसरा नहीं है। पहला रुख खुदा है, उसकी खिदमत, उसके नाम को जलाल, और दूसरा रुख लोग हैं। आपकी जो कश्ती का ये जो झूला है, ये या तो खुदा की जानब या लोगों की जानब, इसके अलावा और हमारी खिदमत का कोई सर पैर नहीं। हम खिदमत करते हैं या खुदा के लिए या उसके लोगों के लिए, और अगरचे हम उस पॉइंट को मिस कर दे तो हमने सब कुछ गवा दिया, सब कुछ गवा दिया। आज मैं आपको यह कह रहा हूं कि खुदावंद ने आपको मददगार कहकर पुकारा है कि उस जैसे किसी एक हो। मैं एक गल तो हैरान हूं, कई दफा हम ये सोचते हैं कि खुदावंद अगर मैं नहीं होऊंगा तो ना जाने क्या हो जाएगा। बाइबल क्या कह रही है? बाइबल कहती है जब कोई उसकी मदद के लिए नहीं आया, एक तो भी था जिसकी निगाह उस पर पड़ी, एक तो भी था। सुनिएगा इस लफ्ज को, मैं ये कह रहा हूं, एक तो भी था। जब कोई भी नहीं था, मेरी क्या औकात, मैं अपनी बात कर रहा हूं, आप सारे अजीम हैं, मेरी क्या हैसियत, मेरी क्या लियाकत कि मैं पादरी रॉबिन राज साहब को यह बताऊं कि पादरी साहब मैं नहीं आवांगा ते जी भी नहीं आएंगे। मैं कौन? अरे बाइबल कहती है कि यीशु की निगाह उस पर थी और यीशु ने अपना काम करना ही करना है। कोई भी ना हो तो भी काम होने हैं। लेकिन मुबारक वो लोग हैं जो मफलूज को देखकर पानी में डाल दें, जो किसी की मदद कर दे कि वो यीशु के पास आए। दूसरी कहानी आपके सामने रखता हूं, मरकस की इंजील के अंदर। आपको वो वाकया याद है जब यीशु मसीह किसी घर में था और भीड़ लग गई। इतनी भीड़ थी कि जो बाहर लोग थे वो उसके पास ना आ पाते थे। और बाइबल कहती है कि एक मफलूज पैरालाइज्ड शख्स को वहां पर लाया गया और मफलूज चारपाई के ऊपर है, राह ही नहीं है यीशु के पास जाने के लिए। 4 लोग वॉलंटियर्स खड़े हुए हैं। कितने लोग? वॉलंटियर्स खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा सुन भाई,
میں بھی اس کے رشتہ دار اس کے ساتھ ہوں گے. کہا وی آر گوئنگ ٹو ہیلپ یو, ہم آپ کی مدد کرتے ہیں. لوگوں نے کہا کیویں مدد کرو گے, مشکل ہے بھائی. جدو YMCA کروسٹ کراؤ ادو لوکی کہندے نے بھائی گڈی اوتھے پیچھے کھلارنی پئے گی, ٹر کے جانا پئے گا, اینا اوکھا کام ہے. ابلیس بولتا ہے, میں آپ کو سچ بتاؤں, ایک بندے نے کہا مزگلہ ہے اسے حقیقت نہ لیجئے گا. اس نے کہا اگر یسوع زندہ ہے تو یہودا اسکریوتی بھی زندہ ہے. آج وہ بھی کام کر رہا ہے, ڈسیو کر رہا ہے, دھوکہ دے رہا ہے. ابلیس ہمیں ہمارے کان میں پھسپھساتا ہے. آج کلیسیا اگر بیداری کو تھامنا چاہتی ہے, اس اہم ترین وقت سے بہتر وقت آپ کو نہیں ملے گا. جب کلیسیا اظہار رسانیوں میں ہے, this is the moment. زیادہ عبادات کریں, زیادہ کنونشنز کریں, زیادہ کروسیڈ کریں. لکھا کیا ہے کہ لوگوں نے ان سے کہا ہوگا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھائی یہ بڑا مشکل ہے, کیسے لے کر جاؤ گے. انہوں نے کہا ہولڈ آن, پتہ ہے ہمیں کہ یسوع کے پاس جانا مشکل ہے اس وقت, لیکن ہم تمہاری مدد کریں گے. We are going to help you. ہم مدد کریں گے. آج کتنے پاسبان ہیں, کلیسیا کے قائدین ہیں یا ایماندار ہیں, جو یہ کسی کو کہیں تو فکر نہ کر, میں تجھے وہاں پر لے کر جاؤں گا. I will help you to do it. اور بائبل کیا کہتی ہے, انہوں نے دروازوں اور کھڑکیوں کا استعمال نہیں کیا. وہ اسے چھت پر لے گئے, اور خالی لے کے نہیں گئے بلکہ چھت پھاڑا. چھت پر لے کے ہی نہیں گئے بلکہ چھت پھاڑا. ایمانداروں سنو, میں مبارک لوگوں کی بات کر رہا ہوں. مبارک وہ لوگ ہیں جب کسی کے ساتھ 1 میل جانا ہو وہ 1 اور میل اس کے ساتھ جائیں. میرے ایک دوست تھے, انہوں نے ایک بات بڑے سال پہلے مجھے سکھائی. انہوں نے کہا دانش سن بھائی, کسی دے تے مہربانی کرنی ہوئے تو 99% نہیں کرنی, 100% کرنی ہے. مانا مہربانی کی تھی اور وہ بھی 99% تے کا دی مہربانی. مہربانی کرنی ہے 100% کر, زور مارنا ہے 100% مار, ورنہ کار 100. اور اے تیرے اتے بائبل دی آیت تسلط ہوئے گی جہاں پر وہ کہتا ہے اگر میں یہ نہ کروں تو مجھ پر افسوس, میری زندگی پر افسوس. اگر میں خداوند کے جلال کا اس شہر, اس ملک, اس علاقے میں اعلیٰ کار نہ بن پاؤں, مجھ پر افسوس. اور بائبل کیا کہتی ہے کہ معجزہ وہاں پر اس مفلوج کے لیے ہوا وہاں پر معجزہ, لیکن اس معجزے کا سبب وہ 4 اشخاص تھے, نہ جانے وہ کون تھے. کوئی فرشتے ہی ہوں گے. آج آپ کتنوں کے لیے فرشتہ بن سکتے ہیں؟ آپ اپنی کلیسیا میں لوگوں کو جانتے ہیں. سنیں میری بات بڑے دھیان سے, شاید آج سے پہلے آپ نے کبھی یہ نہ سوچا ہو. آپ کلیسیا میں اپنے لوگوں کو جانتے ہیں, لیکن کئی دفعہ کلیسیا میں لوگ آپ سے بات کرنے میں جھجکتے اور شرماتے ہیں. نہ جانے کتنا خوف, کتنا ڈر ان کے اندر, کس بیماری میں وہ مبتلا ہیں. آپ سے آج تک بات نہیں کر پائے کیونکہ وہ آپ کو بطور اپنا باپ لیتے ہیں. لیکن جب آپ اسے کہیں اور عبادت میں لے جاتے ہیں, وہاں پر اس کے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں, اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے, وہ بندہ شفا پا جاتا ہے. Who receives the reward, کسے اجر ملتا ہے؟ اسے جو اس شخص کو, اس ٹوٹے دل کو اس عبادت کے اندر لے گیا ہو. یہ میں آپ کو مینپولیٹ نہیں کر رہا, یہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں. This is out of the word of God. خدا کا کلام لا تبدیل اور لا زوال ہے. آج اگر آپ اپنی ایماندار زندگی کو مبارک حالی کے اندر رکھنا چاہتے ہیں تو مددگار بن جائیں. پاسبان آپ ہیں, پریز the Lord. ریورنڈ بھی ہیں, پاسٹر بھی ہیں, ایونجلسٹ بھی ہیں, عزت مآب بھی ہیں, قابل ستائش بھی ہیں, قابل دید بھی ہیں, سارا کچھ ہیں. سوال میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا ہم اچھے مددگار نہیں, اچھے مددگار ہیں؟ 99% والے نہیں, کیا ہم 100% والے ہیں؟ کہ کہیں ہم مفلوج کو دیکھ کر خالی اسے دلاسا تو نہیں دے رہے, کچھ نہیں پائی ٹھیک ہو جائے گا, فکر نہ کر.
ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ, ਉਹ ਭਾਈ ਰੱਬ ਕੀ ਖਾਲੀ ਉਸ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ 'ਚ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ, ਗਿਰਜੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, कि तेनू तेरे कार रब नहीं मिलता। ये गलत फहमियों में से बाहर निकल आए। यू नेवर नो कि दमिश्क की राह किसके लिए कोई कन्वेंशन बन जाए, किसके लिए दमिश्क की राह किसी घर के अंदर फेलोशिप मीटिंग बन जाए, किसके लिए कहां पर यीशु से इनकाउंटर मुख्तस हो, आपको नहीं पता, ना जायजे लगाएं। मैं आपको यह कह रहा हूं कि दिलेर हो, शहर में मुल्क में कुछ होता है, कभी भी पीछे ना रहे। जो कुछ कर सकते हैं उससे एक गुना ज्यादा ही करें, ज्यादा करें। कम वाले इस जहान में और बड़े अकीदे हैं। आपको पता है उन अकीदों का जो ये कहते हैं कि 100 में से एक गलत तो 99 भी गए। हम उस अकीदे के मानने वाले नहीं हैं। हम जिस अकीदे, जिस दीन में हैं, उस दीन के अंदर अपनी हैसियत और लियाकत से बढ़ के करने की ताकीद हमें मिली है। उससे बढ़ के वो कहता है मैंने तेरा पैमाना जो है वो भरा नहीं है, बल्कि लबरेज कर दिया है, ओवरफ्लो कर दिया है। हालेलुया। जब वो हमारे प्यालों को लबरेज रखता है तो हमारी कंट्रीब्यूशन कितनी होनी चाहिए? क्या सिर्फ घुटनों तक? क्या सिर्फ सीने तक? क्या सिर्फ गले तक या सर तक? हमारी कंट्रीब्यूशन खुदा की बादशाहत के अंदर लबरेज होनी चाहिए, ओवरफ्लो होनी चाहिए। हालेलुया। आज 2 कहानियों के 2 सवाल मैं आपके सामने रख के जाता हूं, इख्तिताम कर रहा हूं। मैं पादरी मौजम ने एवं झूठी मूठी कह रहा था 50 मिनट, वक्त ज्यादा है, ज्यादा हो चुका है, लेकिन सुनिए इन 2 सवालों को। इसको आपने हर रोज सुबह उठ के अपने आप से पूछना लाजमी है। मेरे भाइयों से, बहनों से मेरी दरख्वास्त है, क्योंकि ये वो सवालात है जो दिन के किसी ना किसी पहर मैं अपने आप से लाजमी पूछता हूं। पहला सवाल, आज जब मैं किसी को बैते हज़दा के किनारे बैठा हुआ देख रहा हूं, क्या मैं उसे देखकर गुजर जाऊंगा या बोलूंगा पहला मेरी बारी ते फिर तेरी बारी, या मैं उसकी मदद करूंगा? क्योंकि इससे फर्क नहीं पड़ता कि मैं किसी की मदद करूं या ना करूं। अगर करूं तो मैं भला, लेकिन अगर ना करूं तो भी खुदावंद ने उसकी जिंदगी में मौजज़ा करना ही करना है। जब दुनिया आप पर निगाहें नहीं लगाती, उस वक्त यीशु आप पर निगाहें लगा बैठा होता है। हालेलुया। जब लोग आपको कहते हैं ना नहीं, तब यीशु कहता है हां। तो यीशु ने अपना काम करना है, लेकिन मुबारक वो लोग हैं जो अपना अच्छा हिस्सा अदा करते हैं। दूसरी बात, उन 4 अशखास की तरह क्या आपने लोगों को देखकर खाली दिलासा देकर जमीन पर ही छोड़ दिया है, या आप उन्हें छत पर लेकर चढ़े हैं और छत पे जाके छड़ देता है? ले भाई मफलूज तू जान, तेरा काम जाने। एंते नहीं कीता कि किसी बंदे नूं भूए चाड़ दिता होए। हाँ, यह भी हुंदा है। असी बंदियां नूं भूए चाड़ देने आ, उस तो बाद उन्होंने उत्थे ही छड़ देने, ला भाई तेरा काम जाने ते तू जान। या फिर आपने 1 मील आगे जाने का फैसला किया है, एंड यू सेड कि खुदावंद तेरे जलाल के लिए, कि आज ये मेरा भाई जो दुख और कर्ब की हालत में है, मैं इसे अपने साथ ना सिर्फ लेकर जाऊंगा बल्कि मैं इसे स्टेज के पास भी ले आऊंगा, और मैं कोशिश करूंगा कि हम खादम मिलकर उसके लिए दुआ भी कर। क्या आप 1 मील आगे जाने के लिए तैयार हैं? तीसरी सवाल, कि क्या आप खाली घुटनों तक ही तो नहीं, या आप सीने तक तो नहीं, कसमा खान वादे करन तक तो नहीं, या आपका पैमाना वाकई लबरेज है कि आप खुदा की बादशाहत में जो आपकी कंट्रीब्यूशन है वो ओवरफ्लो हो रही है। मैं आपको बरकतों का राज आज बताने लगा हूं। माली, समाजी, खानदानी, अज़दवाजी, शख्सी, हर किस्म की बरकत का राज ये है
जो करना चाहिए, सुनिएगा बड़े ध्यान से, जो करना चाहिए उससे ज्यादा करना शुरू कर दें। जो करना चाहिए उससे ज्यादा करना शुरू कर दे, बरकतें लबरेज होना शुरू हो जाएंगी। जोरदार तालियां खुदावंद के जलाल के लिए बजाइएगा। एनकाउंटर जीसस फेस्टिवल पादरी रॉबिन राज साहब का काम नहीं है, ना ये किसी मिनिस्ट्री, तंजीम, ऑर्गेनाइजेशन का काम है, या किसी का भी कोई काम हो, ये उस बंदे का नहीं है। वो चेहरा मोरा हो सकता है, लेकिन बरकतों का हाथ बढ़ाने वाला उसके पीछे कादर मुतलक खुदा ही है। आमीन। तो हमने जब काम करना है तो 99% नहीं पादरी साहब नहीं हुंदा ते 99 हुंदा बाबा, लेकिन मैं फिर भी तां भी 100 ही, लेकिन फिर भी 99 हुंदा, गलती रह जाती है। लेकिन चूंकि ये मेरे मालिक का काम है जिसकी मैं इबादत करता हूं, तो इसमें 100% होगा। आमीन।